जब शमशेर साहब की बीवी मर गई है, जिस थाली में खाता है उसी में छेद किया। मेरा आदमी होके मेरी जासूसी करता है, मेरी बातें बीवी को बताएगा मेरी। बोल क्या क्या बताया तूने? दोस्तों ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुदगर्जी में आप लोग देखेंगे। दोस्तों आखिरकार शमशेर को अपने बाबा साहब की सारी हकीकत मालूम हो गई कि महक के मरने का कोई ड्रामा नहीं था, बल्कि उसे खुद बाबा साहब ने मरवाने की कोशिश की थी। दोस्तों ये तो महक की किस्मत थी कि वो बच गई। महक भी शमशेर के वालिद की ये सारी हकीकत जान चुकी है। शमशेर ने जब पीछे पलट कर देखा तो महक उसके पीछे खड़ी थी। ये सब सुनने के बाद वो यहाँ से दौड़ती हुई चली गई। शमशेर उसका पीछा करता है और उसे रोकने की कोशिश करता है। वो कहता है कि महक प्लीज मेरी बात सुनो, मगर वो भागते हुए ऑटो में बैठ गई और यहाँ से घर वापस चली गई। अब यहाँ से जब वो घर गई तो उसे हकीकत तो मालूम हो ही चुकी थी। शमशेर की माँ उसे धमकी देती है कि खबरदार अगर तुमने ये हकीकत शमशेर को बताई तो, मगर वो अब खामोश नहीं रहती। शमशेर जल्दी से घर वापस आया तो उसका भाई उसे रोकने की कोशिश करता है। वो कहता है कि शमशेर प्लीज मेरी बात सुनो। वो उसे धक्का दे देता है कि मैंने अब किसी की बात भी नहीं सुननी। जो कुछ शेरू ने कहा है ना, अगर वो सच हुआ ना तो मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा। अगर मेरे सामने बाबा साहब भी आ गए तब भी नहीं। ये सुनकर तो अब दारा भी डर गया, क्योंकि वो शमशेर की फितरत से अच्छी तरह वाकिफ है। मगर अब जब शमशेर घर आया तो महक भी उसे साफ साफ सुना देती है कि मेरी जिंदगी तुमने जहन्नम बना दी है और मैं इस जहन्नम में चुपचाप चलती रही। जिसके बाद महक कहती है कि मेरी मौत भी तुम्हारे बाप की दी हुई थी। उस मुलाजम की बात पर यकीन नहीं है, तुम्हें अपनी माँ की बात पर तो यकीन होगा ना। अब शमशेर को इस बारे में मालूम हो जाता है कि उसकी माँ को भी इस बारे में सब कुछ मालूम है। फिर शमशेर गन लेता है और अपनी माँ के पास चला जाता है और वो अपनी माँ से कहता है कि सच क्या है, अगर आपने ना बताया तो मैं खुद को गोली मार लूंगा। जिसके बाद शमशेर की माँ कहती है कि हाँ यही सच है, तुम्हारे बाबा ने ही महक को मरवाने की कोशिश की है। दोस्तों आपको क्या लगता है कि आने वाली एपिसोड में क्या होगा? कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। दोस्तों ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुदगर्जी में आप लोग देखेंगे। दोस्तों आखिरकार शमशेर को अपने बाबा साहब की सारी हकीकत मालूम हो गई कि महक के मरने का कोई ड्रामा नहीं था, बल्कि उसे खुद बाबा साहब ने मरवाने की कोशिश की थी। दोस्तों ये तो महक की किस्मत थी कि वो बच गई। महक भी शमशेर के वालिद की ये सारी हकीकत जान चुकी है। शमशेर ने जब पीछे पलट कर देखा तो महक उसके पीछे खड़ी थी। ये सब सुनने के बाद वो यहाँ से दौड़ती हुई चली गई। शमशेर उसका पीछा करता है और उसे रोकने की कोशिश करता है। वो कहता है कि महक प्लीज मेरी बात सुनो, मगर वो भागते हुए ऑटो में बैठ गई और यहाँ से घर वापस चली गई। अब यहाँ से जब वो घर गई तो उसे हकीकत तो मालूम हो ही चुकी थी। शमशेर की माँ उसे धमकी देती है कि खबरदार अगर तुमने ये हकीकत शमशेर को बताई तो, मगर वो अब खामोश नहीं रहती। शमशेर जल्दी से घर वापस आया तो उसका भाई उसे रोकने की कोशिश करता है। वो कहता है कि शमशेर प्लीज मेरी बात सुनो। वो उसे धक्का दे देता है कि मैंने अब किसी की बात भी नहीं सुननी। जो कुछ शेरू ने कहा है ना, अगर वो सच हुआ ना तो मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा। अगर मेरे सामने बाबा साहब भी आ गए तब भी नहीं। ये सुनकर तो अब दारा भी डर गया, क्योंकि वो शमशेर की फितरत से अच्छी तरह वाकिफ है। मगर अब जब शमशेर घर आया तो महक भी उसे साफ साफ सुना देती है कि मेरी जिंदगी तुमने जहन्नम बना दी है और मैं इस जहन्नम में चुपचाप चलती रही। जिसके बाद महक कहती है कि मेरी मौत भी तुम्हारे बाप की दी हुई थी। उस मुलाजम की बात पर यकीन नहीं है, तुम्हें अपनी माँ की बात पर तो यकीन होगा ना। अब शमशेर को इस बारे में मालूम हो जाता है कि उसकी माँ को भी इस बारे में सब कुछ मालूम है। फिर शमशेर गन लेता है और अपनी माँ के पास चला जाता है और वो अपनी माँ से कहता है कि सच क्या है, अगर आपने ना बताया तो मैं खुद को गोली मार लूंगा। जिसके बाद शमशेर की माँ कहती है कि हाँ यही सच है, तुम्हारे बाबा ने ही महक को मरवाने की कोशिश की है। दोस्तों आपको क्या लगता है कि आने वाली एपिसोड में क्या होगा? कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। दोस्तों ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुदगर्जी में आप लोग देखेंगे। दोस्तों आखिरकार शमशेर को अपने बाबा साहब की सारी हकीकत मालूम हो गई कि महक के मरने का कोई ड्रामा नहीं था, बल्कि उसे खुद बाबा साहब ने मरवाने की कोशिश की थी। दोस्तों ये तो महक की किस्मत थी कि वो बच गई। महक भी शमशेर के वालिद की ये सारी हकीकत जान चुकी है। शमशेर ने जब पीछे पलट कर देखा तो महक उसके पीछे खड़ी थी। ये सब सुनने के बाद वो यहाँ से दौड़ती हुई चली गई। शमशेर उसका पीछा करता है और उसे रोकने की कोशिश करता है। वो कहता है कि महक प्लीज मेरी बात सुनो, मगर वो भागते हुए ऑटो में बैठ गई और यहाँ से घर वापस चली गई। अब यहाँ से जब वो घर गई तो उसे हकीकत तो मालूम हो ही चुकी थी। शमशेर की माँ उसे धमकी देती है कि खबरदार अगर तुमने ये हकीकत शमशेर को बताई तो, मगर वो अब खामोश नहीं रहती। शमशेर जल्दी से घर वापस आया तो उसका
भाई उसे रोकने की कोशिश करता है। वो कहता है कि शमशेर प्लीज मेरी बात सुनो। वो उसे धक्का दे देता है कि मैंने अब किसी की बात भी नहीं सुननी। जो कुछ शेरू ने कहा है ना, अगर वो सच हुआ ना तो मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा। अगर मेरे सामने बाबा साहब भी आ गए तब भी नहीं। ये सुनकर तो अब दारा भी डर गया, क्योंकि वो शमशेर की फितरत से अच्छी तरह वाकिफ है। मगर अब जब शमशेर घर आया तो महक भी उसे साफ साफ सुना देती है कि मेरी जिंदगी तुमने जहन्नम बना दी है और मैं इस जहन्नम में चुपचाप चलती रही। जिसके बाद महक कहती है कि मेरी मौत भी तुम्हारे बाप की दी हुई थी। उस मुलाजिम की बात पर यकीन नहीं है, तुम्हें अपनी माँ की बात पर तो यकीन होगा ना। अब शमशेर को इस बारे में मालूम हो जाता है कि उसकी माँ को भी इस बारे में सब कुछ मालूम है। फिर शमशेर गन लेता है और अपनी माँ के पास चला जाता है और वो अपनी माँ से कहता है कि सच क्या है, अगर आपने ना बताया तो मैं खुद को गोली मार लूंगा। जिसके बाद शमशेर की माँ कहती है कि हाँ यही सच है, तुम्हारे बाबा ने ही महक को मरवाने की कोशिश की है। दोस्तों आपको क्या लगता है कि आने वाली एपिसोड में क्या होगा? कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। दोस्तों ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुदगर्जी में आप लोग देखेंगे। दोस्तों आखिरकार शमशेर को अपने बाबा साहब की सारी हकीकत मालूम हो गई कि महक के मरने का कोई ड्रामा नहीं था, बल्कि उसे खुद बाबा साहब ने मरवाने की कोशिश की थी। दोस्तों ये तो महक की किस्मत थी कि वो बच गई। महक भी शमशेर के वालिद की ये सारी हकीकत जान चुकी है। शमशेर ने जब पीछे पलट कर देखा तो महक उसके पीछे खड़ी थी। ये सब सुनने के बाद वो यहाँ से दौड़ती हुई चली गई। शमशेर उसका पीछा करता है और उसे रोकने की कोशिश करता है। वो कहता है कि महक प्लीज मेरी बात सुनो, मगर वो भागते हुए ऑटो में बैठ गई और यहाँ से घर वापस चली गई। अब यहाँ से जब वो घर गई तो उसे हकीकत तो मालूम हो ही चुकी थी। शमशेर की माँ उसे धमकी देती है कि खबरदार अगर तुमने ये हकीकत शमशेर को बताई तो, मगर वो अब खामोश नहीं रहती। शमशेर जल्दी से घर वापस आया तो उसका भाई उसे रोकने की कोशिश करता है। वो कहता है कि शमशेर प्लीज मेरी बात सुनो। वो उसे धक्का दे देता है कि मैंने अब किसी की बात भी नहीं सुननी। जो कुछ शेरू ने कहा है ना, अगर वो सच हुआ ना तो मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा। अगर मेरे सामने बाबा साहब भी आ गए तब भी नहीं। ये सुनकर तो अब दारा भी डर गया, क्योंकि वो शमशेर की फितरत से अच्छी तरह वाकिफ है। मगर अब जब शमशेर घर आया तो महक भी उसे साफ साफ सुना देती है कि मेरी जिंदगी तुमने जहन्नम बना दी है और मैं इस जहन्नम में चुपचाप चलती रही। जिसके बाद महक कहती है कि मेरी मौत भी तुम्हारे बाप की दी हुई थी। उस मुलाजिम की बात पर यकीन नहीं है, तुम्हें अपनी माँ की बात पर तो यकीन होगा ना। अब शमशेर को इस बारे में मालूम हो जाता है कि उसकी माँ को भी इस बारे में सब कुछ मालूम है। फिर शमशेर गन लेता है और अपनी माँ के पास चला जाता है और वो अपनी माँ से कहता है कि सच क्या है, अगर आपने ना बताया तो मैं खुद को गोली मार लूंगा। जिसके बाद शमशेर की माँ कहती है कि हाँ यही सच है, तुम्हारे बाबा ने ही महक को मरवाने की कोशिश की है। दोस्तों आपको क्या लगता है कि आने वाली एपिसोड में क्या होगा? कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। दोस्तों ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुदगर्जी में आप लोग देखेंगे। दोस्तों आखिरकार शमशेर को अपने बाबा साहब की सारी हकीकत मालूम हो गई कि महक के मरने का कोई ड्रामा नहीं था, बल्कि उसे खुद बाबा साहब ने मरवाने की कोशिश की थी। दोस्तों ये तो महक की किस्मत थी कि वो बच गई। महक भी शमशेर के वालिद की ये सारी हकीकत जान चुकी है। शमशेर ने जब पीछे पलट कर देखा तो महक उसके पीछे खड़ी थी। ये सब सुनने के बाद वो यहाँ से दौड़ती हुई चली गई। शमशेर उसका पीछा करता है और उसे रोकने की कोशिश करता है। वो कहता है कि महक प्लीज मेरी बात सुनो, मगर वो भागते हुए ऑटो में बैठ गई और यहाँ से घर वापस चली गई। अब यहाँ से जब वो घर गई तो उसे हकीकत तो मालूम हो ही चुकी थी। शमशेर की माँ उसे धमकी देती है कि खबरदार अगर तुमने ये हकीकत शमशेर को बताई तो, मगर वो अब खामोश नहीं रहती। शमशेर जल्दी से घर वापस आया तो उसका भाई उसे रोकने की कोशिश करता है। वो कहता है कि शमशेर प्लीज मेरी बात सुनो। वो उसे धक्का दे देता है कि मैंने अब किसी की बात भी नहीं सुननी। जो कुछ शेरू ने कहा है ना, अगर वो सच हुआ ना तो मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा। अगर मेरे सामने बाबा साहब भी आ गए तब भी नहीं। ये सुनकर तो अब दारा भी डर गया, क्योंकि वो शमशेर की फितरत से अच्छी तरह वाकिफ है। मगर अब जब शमशेर घर आया तो महक भी उसे साफ साफ सुना देती है कि मेरी जिंदगी तुमने जहन्नम बना दी है और मैं इस जहन्नम में चुपचाप चलती रही। जिसके बाद महक कहती है कि मेरी मौत भी तुम्हारे बाप की दी हुई थी। उस मुलाजिम की बात पर यकीन नहीं है, तुम्हें अपनी माँ की बात पर तो यकीन होगा ना। अब शमशेर को इस बारे में मालूम हो जाता है कि उसकी माँ को भी इस बारे में सब कुछ मालूम है। फिर शमशेर गन लेता है और अपनी माँ के पास चला जाता है और वो अपनी माँ से कहता है कि सच क्या है, अगर आपने ना बताया तो मैं खुद को गोली मार लूंगा। जिसके बाद शमशेर की माँ कहती है कि हाँ यही सच है, तुम्हारे बाबा ने ही महक को मरवाने की कोशिश की है। दोस्तों आपको क्या लगता है कि आने वाली एपिसोड में क्या होगा? कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। दोस्तों ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुदगर्जी में आप लोग देखेंगे। दोस्तों आखिरकार शमशेर को अपने बाबा साहब की सारी हकीकत मालूम हो गई कि महक के मरने का कोई ड्रामा नहीं था, बल्कि उसे खुद बाबा साहब ने मरवाने की कोशिश की थी। दोस्तों ये तो महक की किस्मत थी कि वो बच गई। महक भी शमशेर के वालिद की ये सारी हकीकत
حقیقت جان چکی ہے۔ شمشیر نے جب پیچھے پلٹ کر دیکھا تو مہک اس کے پیچھے کھڑی تھی۔ یہ سب سننے کے بعد وہ یہاں سے دوڑتی ہوئی چلی گئی۔ شمشیر اس کا پیچھا کرتا ہے اور اسے روکنے کی کوشش کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ مہک پلیز میری بات سنو، مگر وہ بھاگتے ہوئے آٹو میں بیٹھ گئی اور یہاں سے گھر واپس چلی گئی۔ اب یہاں سے جب وہ گھر گئی تو اسے حقیقت تو معلوم ہو ہی چکی تھی۔ شمشیر کی ماں اسے دھمکی دیتی ہے کہ خبردار اگر تم نے یہ حقیقت شمشیر کو بتائی تو، مگر وہ اب خاموش نہیں رہتی۔ شمشیر جلدی سے گھر واپس آیا تو اس کا بھائی اسے روکنے کی کوشش کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ شمشیر پلیز میری بات سنو۔ وہ اسے دھکا دے دیتا ہے کہ میں نے اب کسی کی بات بھی نہیں سننی۔ جو کچھ شیرو نے کہا ہے نا، اگر وہ سچ ہوا نا تو میں کسی کو نہیں چھوڑوں گا، اگر میرے سامنے بابا صاحب بھی آگے تب بھی نہیں۔ یہ سن کر تو اب دارا بھی ڈر گیا، کیونکہ وہ شمشیر کی فطرت سے اچھی طرح واقف ہے۔ مگر اب جب شمشیر گھر آیا تو مہک بھی اسے صاف صاف سنا دیتی ہے کہ میری زندگی تم نے جہنم بنا دی ہے اور میں اس جہنم میں چپ چاپ چلتی رہی۔ جس کے بعد مہک کہتی ہے کہ میری موت بھی تمہارے باپ کی دی ہوئی تھی، اس ملازم کی بات پر یقین نہیں ہے، تمہیں اپنی ماں کی بات پر تو یقین ہوگا نا۔ اب شمشیر کو اس بارے میں معلوم ہو جاتا ہے کہ اس کی ماں کو بھی اس بارے میں سب کچھ معلوم ہے۔ پھر شمشیر گن لیتا ہے اور اپنی ماں کے پاس چلا جاتا ہے اور وہ اپنی ماں سے کہتا ہے کہ سچ کیا ہے، اگر آپ نے نہ بتایا تو میں خود کو گولی مار لوں گا۔ جس کے بعد شمشیر کی ماں کہتی ہے کہ ہاں یہی سچ ہے، تمہارے بابا نے ہی مہک کو مروانے کی کوشش کی ہے۔ دوستو آپ کو کیا لگتا ہے کہ آنے والی ایپیسوڈ میں کیا ہوگا؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ دوستو ڈرامہ سیریل کیسی تیری خود غرضی میں آپ لوگ دیکھیں گے۔ دوستو آخرکار شمشیر کو اپنے بابا صاحب کی ساری حقیقت معلوم ہو گئی کہ مہک کے مرنے کا کوئی ڈرامہ نہیں تھا، بلکہ اسے خود بابا صاحب نے مروانے کی کوشش کی تھی۔ دوستو یہ تو مہک کی قسمت تھی کہ وہ بچ گئی۔ مہک بھی شمشیر کے والد کی یہ ساری حقیقت جان چکی ہے۔ شمشیر نے جب پیچھے پلٹ کر دیکھا تو مہک اس کے پیچھے کھڑی تھی۔ یہ سب سننے کے بعد وہ یہاں سے دوڑتی ہوئی چلی گئی۔ شمشیر اس کا پیچھا کرتا ہے اور اسے روکنے کی کوشش کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ مہک پلیز میری بات سنو، مگر وہ بھاگتے ہوئے آٹو میں بیٹھ گئی اور یہاں سے گھر واپس چلی گئی۔ اب یہاں سے جب وہ گھر گئی تو اسے حقیقت تو معلوم ہو ہی چکی تھی۔ شمشیر کی ماں اسے دھمکی دیتی ہے کہ خبردار اگر تم نے یہ حقیقت شمشیر کو بتائی تو، مگر وہ اب خاموش نہیں رہتی۔ شمشیر جلدی سے گھر واپس آیا تو اس کا بھائی اسے روکنے کی کوشش کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ شمشیر پلیز میری بات سنو۔ وہ اسے دھکا دے دیتا ہے کہ میں نے اب کسی کی بات بھی نہیں سننی۔ جو کچھ شیرو نے کہا ہے نا، اگر وہ سچ ہوا نا تو میں کسی کو نہیں چھوڑوں گا، اگر میرے سامنے بابا صاحب بھی آگے تب بھی نہیں۔ یہ سن کر تو اب دارا بھی ڈر گیا، کیونکہ وہ شمشیر کی فطرت سے اچھی طرح واقف ہے۔ مگر اب جب شمشیر گھر آیا تو مہک بھی اسے صاف صاف سنا دیتی ہے کہ میری زندگی تم نے جہنم بنا دی ہے اور میں اس جہنم میں چپ چاپ چلتی رہی۔ جس کے بعد مہک کہتی ہے کہ میری موت بھی تمہارے باپ کی دی ہوئی تھی، اس ملازم کی بات پر یقین نہیں ہے، تمہیں اپنی ماں کی بات پر تو یقین ہوگا نا۔ اب شمشیر کو اس بارے میں معلوم ہو جاتا ہے کہ اس کی ماں کو بھی اس بارے میں سب کچھ معلوم ہے۔ پھر شمشیر گن لیتا ہے اور اپنی ماں کے پاس چلا جاتا ہے اور وہ اپنی ماں سے کہتا ہے کہ سچ کیا ہے، اگر آپ نے نہ بتایا تو میں خود کو گولی مار لوں گا۔ جس کے بعد شمشیر کی ماں کہتی ہے کہ ہاں یہی سچ ہے، تمہارے بابا نے ہی مہک کو مروانے کی کوشش کی ہے۔ دوستو آپ کو کیا لگتا ہے کہ آنے والی ایپیسوڈ میں کیا ہوگا؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ دوستو ڈرامہ سیریل کیسی تیری خود غرضی میں آپ لوگ دیکھیں گے۔ دوستو آخرکار شمشیر کو اپنے بابا صاحب کی ساری حقیقت معلوم ہو گئی کہ مہک کے مرنے کا کوئی ڈرامہ نہیں تھا، بلکہ اسے خود بابا صاحب نے مروانے کی کوشش کی تھی۔ دوستو یہ تو مہک کی قسمت تھی کہ وہ بچ گئی۔ مہک بھی شمشیر کے والد کی یہ ساری حقیقت جان چکی ہے۔ شمشیر نے جب پیچھے پلٹ کر دیکھا تو مہک اس کے پیچھے کھڑی تھی۔ یہ سب سننے کے بعد وہ یہاں سے دوڑتی ہوئی چلی گئی۔ شمشیر اس کا پیچھا کرتا ہے اور اسے روکنے کی کوشش کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ مہک پلیز میری بات سنو، مگر وہ بھاگتے ہوئے آٹو میں بیٹھ گئی اور یہاں سے گھر واپس چلی گئی۔ اب یہاں سے جب وہ گھر گئی تو اسے حقیقت تو معلوم ہو ہی چکی تھی۔ شمشیر کی ماں اسے دھمکی دیتی ہے کہ خبردار اگر تم نے یہ حقیقت شمشیر کو بتائی تو، مگر وہ اب خاموش نہیں رہتی۔ شمشیر جلدی سے گھر واپس آیا تو اس کا بھائی اسے روکنے کی کوشش کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ شمشیر پلیز میری بات سنو۔ وہ اسے دھکا دے دیتا ہے کہ میں نے اب کسی کی بات بھی نہیں سننی۔ جو کچھ شیرو نے کہا ہے نا، اگر وہ سچ ہوا نا تو میں کسی کو نہیں چھوڑوں گا، اگر میرے سامنے بابا صاحب بھی آگے تب بھی نہیں۔ یہ سن کر تو اب دارا بھی ڈر گیا، کیونکہ وہ شمشیر کی فطرت سے اچھی طرح واقف ہے۔ مگر اب جب شمشیر گھر آیا تو مہک بھی اسے صاف صاف سنا دیتی ہے کہ میری زندگی تم نے جہنم بنا دی ہے اور میں اس جہنم میں چپ چاپ چلتی رہی۔ جس کے بعد مہک کہتی ہے کہ میری موت بھی تمہارے باپ کی دی ہوئی تھی، اس ملازم کی بات پر یقین نہیں ہے، تمہیں اپنی ماں کی بات پر تو یقین ہوگا نا۔ اب شمشیر کو اس بارے میں معلوم ہو جاتا ہے کہ اس کی ماں کو بھی اس بارے میں سب کچھ معلوم ہے۔ پھر شمشیر گن لیتا ہے اور اپنی ماں کے پاس چلا جاتا ہے اور وہ اپنی ماں سے کہتا ہے کہ سچ کیا ہے، اگر
اگر آپ نے نہ بتایا تو میں خود کو گولی مار لوں گا، جس کے بعد شمشیر کی ماں کہتی ہے کہ ہاں یہی سچ ہے، تمہارے بابا نے ہی مہک کو مروانے کی کوشش کی ہے۔ دوستو آپ کو کیا لگتا ہے کہ آنے والی ایپیسوڈ میں کیا ہوگا؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ دوستو ڈرامہ سیریل کیسی تیری خود غرضی میں آپ لوگ دیکھیں گے۔ دوستو آخرکار شمشیر کو اپنے بابا صاحب کی ساری حقیقت معلوم ہو گئی کہ مہک کے مرنے کا کوئی ڈرامہ نہیں تھا، بلکہ اسے خود بابا صاحب نے مروانے کی کوشش کی تھی۔ دوستو یہ تو مہک کی قسمت تھی کہ وہ بچ گئی۔ مہک بھی شمشیر کے والد کی یہ ساری حقیقت جان چکی ہے۔ شمشیر نے جب پیچھے پلٹ کر دیکھا تو مہک اس کے پیچھے کھڑی تھی۔ یہ سب سننے کے بعد وہ یہاں سے دوڑتی ہوئی چلی گئی۔ شمشیر اس کا پیچھا کرتا ہے اور اسے روکنے کی کوشش کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ مہک پلیز میری بات سنو، مگر وہ بھاگتے ہوئے آٹو میں بیٹھ گئی اور یہاں سے گھر واپس چلی گئی۔ اب یہاں سے جب وہ گھر گئی تو اسے حقیقت تو معلوم ہو ہی چکی تھی۔ شمشیر کی ماں اسے دھمکی دیتی ہے کہ خبردار اگر تم نے یہ حقیقت شمشیر کو بتائی تو، مگر وہ اب خاموش نہیں رہتی۔ شمشیر جلدی سے گھر واپس آیا تو اس کا بھائی اسے روکنے کی کوشش کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ شمشیر پلیز میری بات سنو۔ وہ اسے دھکا دے دیتا ہے کہ میں نے اب کسی کی بات بھی نہیں سننی، جو کچھ شیرو نے کہا ہے نا، اگر وہ سچ ہوا نا تو میں کسی کو نہیں چھوڑوں گا، اگر میرے سامنے بابا صاحب بھی آگے تب بھی نہیں۔ یہ سن کر تو اب دارا بھی ڈر گیا، کیونکہ وہ شمشیر کی فطرت سے اچھی طرح واقف ہے۔ مگر اب جب شمشیر گھر آیا تو مہک بھی اسے صاف صاف سنا دیتی ہے کہ میری زندگی تم نے جہنم بنا دی ہے اور میں اس جہنم میں چپ چاپ چلتی رہی۔ جس کے بعد مہک کہتی ہے کہ میری موت بھی تمہارے باپ کی دی ہوئی تھی، اس ملازم کی بات پر یقین نہیں ہے، تمہیں اپنی ماں کی بات پر تو یقین ہوگا نا۔ اب شمشیر کو اس بارے میں معلوم ہو جاتا ہے کہ اس کی ماں کو بھی اس بارے میں سب کچھ معلوم ہے۔ پھر شمشیر گن لیتا ہے اور اپنی ماں کے پاس چلا جاتا ہے اور وہ اپنی ماں سے کہتا ہے کہ سچ کیا ہے، اگر آپ نے نہ بتایا تو میں خود کو گولی مار لوں گا۔ جس کے بعد شمشیر کی ماں کہتی ہے کہ ہاں یہی سچ ہے، تمہارے بابا نے ہی مہک کو مروانے کی کوشش کی ہے۔ دوستو آپ کو کیا لگتا ہے کہ آنے والی ایپیسوڈ میں کیا ہوگا؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ دوستو ڈرامہ سیریل کیسی تیری خود غرضی میں آپ لوگ دیکھیں گے۔ دوستو آخرکار شمشیر کو اپنے بابا صاحب کی ساری حقیقت معلوم ہو گئی کہ مہک کے مرنے کا کوئی ڈرامہ نہیں تھا، بلکہ اسے خود بابا صاحب نے مروانے کی کوشش کی تھی۔ دوستو یہ تو مہک کی قسمت تھی کہ وہ بچ گئی۔ مہک بھی شمشیر کے والد کی یہ ساری حقیقت جان چکی ہے۔ شمشیر نے جب پیچھے پلٹ کر دیکھا تو مہک اس کے پیچھے کھڑی تھی۔ یہ سب سننے کے بعد وہ یہاں سے دوڑتی ہوئی چلی گئی۔ شمشیر اس کا پیچھا کرتا ہے اور اسے روکنے کی کوشش کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ مہک پلیز میری بات سنو، مگر وہ بھاگتے ہوئے آٹو میں بیٹھ گئی اور یہاں سے گھر واپس چلی گئی۔ اب یہاں سے جب وہ گھر گئی تو اسے حقیقت تو معلوم ہو ہی چکی تھی۔ شمشیر کی ماں اسے دھمکی دیتی ہے کہ خبردار اگر تم نے یہ حقیقت شمشیر کو بتائی تو، مگر وہ اب خاموش نہیں رہتی۔ شمشیر جلدی سے گھر واپس آیا تو اس کا بھائی اسے روکنے کی کوشش کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ شمشیر پلیز میری بات سنو۔ وہ اسے دھکا دے دیتا ہے کہ میں نے اب کسی کی بات بھی نہیں سننی، جو کچھ شیرو نے کہا ہے نا، اگر وہ سچ ہوا نا تو میں کسی کو نہیں چھوڑوں گا، اگر میرے سامنے بابا صاحب بھی آگے تب بھی نہیں۔ یہ سن کر تو اب دارا بھی ڈر گیا، کیونکہ وہ شمشیر کی فطرت سے اچھی طرح واقف ہے۔ مگر اب جب شمشیر گھر آیا تو مہک بھی اسے صاف صاف سنا دیتی ہے کہ میری زندگی تم نے جہنم بنا دی ہے اور میں اس جہنم میں چپ چاپ چلتی رہی۔ جس کے بعد مہک کہتی ہے کہ میری موت بھی تمہارے باپ کی دی ہوئی تھی، اس ملازم کی بات پر یقین نہیں ہے، تمہیں اپنی ماں کی بات پر تو یقین ہوگا نا۔ اب شمشیر کو اس بارے میں معلوم ہو جاتا ہے کہ اس کی ماں کو بھی اس بارے میں سب کچھ معلوم ہے۔ پھر شمشیر گن لیتا ہے اور اپنی ماں کے پاس چلا جاتا ہے اور وہ اپنی ماں سے کہتا ہے کہ سچ کیا ہے، اگر آپ نے نہ بتایا تو میں خود کو گولی مار لوں گا۔ جس کے بعد شمشیر کی ماں کہتی ہے کہ ہاں یہی سچ ہے، تمہارے بابا نے ہی مہک کو مروانے کی کوشش کی ہے۔ دوستو آپ کو کیا لگتا ہے کہ آنے والی ایپیسوڈ میں کیا ہوگا؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ دوستو ڈرامہ سیریل کیسی تیری خود غرضی میں آپ لوگ دیکھیں گے۔ دوستو آخرکار شمشیر کو اپنے بابا صاحب کی ساری حقیقت معلوم ہو گئی کہ مہک کے مرنے کا کوئی ڈرامہ نہیں تھا، بلکہ اسے خود بابا صاحب نے مروانے کی کوشش کی تھی۔ دوستو یہ تو مہک کی قسمت تھی کہ وہ بچ گئی۔ مہک بھی شمشیر کے والد کی یہ ساری حقیقت جان چکی ہے۔ شمشیر نے جب پیچھے پلٹ کر دیکھا تو مہک اس کے پیچھے کھڑی تھی۔ یہ سب سننے کے بعد وہ یہاں سے دوڑتی ہوئی چلی گئی۔ شمشیر اس کا پیچھا کرتا ہے اور اسے روکنے کی کوشش کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ مہک پلیز میری بات سنو، مگر وہ بھاگتے ہوئے آٹو میں بیٹھ گئی اور یہاں سے گھر واپس چلی گئی۔ اب یہاں سے جب وہ گھر گئی تو اسے حقیقت تو معلوم ہو ہی چکی تھی۔ شمشیر کی ماں اسے دھمکی دیتی ہے کہ خبردار اگر تم نے یہ حقیقت شمشیر کو بتائی تو، مگر وہ اب خاموش نہیں رہتی۔ شمشیر جلدی سے گھر واپس آیا تو اس کا بھائی اسے روکنے کی کوشش کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ شمشیر پلیز میری بات سنو۔ وہ اسے دھکا دے دیتا ہے کہ میں نے اب کسی کی بات بھی نہیں سننی، جو کچھ شیرو نے کہا ہے نا، اگر وہ سچ ہوا نا تو میں کسی کو نہیں چھوڑوں گا، اگر میرے سامنے بابا صاحب بھی آگے تب بھی نہیں۔ یہ سن کر
تو اب دارا بھی ڈر گیا کیونکہ وہ شمشیر کی فطرت سے اچھی طرح واقف ہے، مگر اب جب شمشیر گھر آیا تو مہک بھی اسے صاف صاف سنا دیتی ہے کہ میری زندگی تم نے جہنم بنا دی ہے اور میں اس جہنم میں چپ چاپ چلتی رہی، جس کے بعد مہک کہتی ہے کہ میری موت بھی تمہارے باپ کی دی ہوئی تھی، اس ملازم کی بات پر یقین نہیں ہے، تمہیں اپنی ماں کی بات پر تو یقین ہوگا نا۔ اب شمشیر کو اس بارے میں معلوم ہو جاتا ہے کہ اس کی ماں کو بھی اس بارے میں سب کچھ معلوم ہے۔ پھر شمشیر گن لیتا ہے اور اپنی ماں کے پاس چلا جاتا ہے اور وہ اپنی ماں سے کہتا ہے کہ سچ کیا ہے، اگر آپ نے نہ بتایا تو میں خود کو گولی مار لوں گا، جس کے بعد شمشیر کی ماں کہتی ہے کہ ہاں یہی سچ ہے، تمہارے بابا نے ہی مہک کو مروانے کی کوشش کی ہے۔ دوستو آپ کو کیا لگتا ہے کہ آنے والی ایپیسوڈ میں کیا ہوگا؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ دوستو ڈرامہ سیریل کیسی تیری خود غرضی میں آپ لوگ دیکھیں گے۔ دوستو آخرکار شمشیر کو اپنے بابا صاحب کی ساری حقیقت معلوم ہو گئی کہ مہک کے مرنے کا کوئی ڈرامہ نہیں تھا بلکہ اسے خود بابا صاحب نے مروانے کی کوشش کی تھی۔ دوستو یہ تو مہک کی قسمت تھی کہ وہ بچ گئی، مہک بھی شمشیر کے والد کی یہ ساری حقیقت جان چکی ہے۔ شمشیر نے جب پیچھے پلٹ کر دیکھا تو مہک اس کے پیچھے کھڑی تھی، یہ سب سننے کے بعد وہ یہاں سے دوڑتی ہوئی چلی گئی۔ شمشیر اس کا پیچھا کرتا ہے اور اسے روکنے کی کوشش کرتا ہے، وہ کہتا ہے کہ مہک پلیز میری بات سنو، مگر وہ بھاگتے ہوئے آٹو میں بیٹھ گئی اور یہاں سے گھر واپس چلی گئی۔ اب یہاں سے جب وہ گھر گئی تو اسے حقیقت تو معلوم ہو ہی چکی تھی۔ شمشیر کی ماں اسے دھمکی دیتی ہے کہ خبردار اگر تم نے یہ حقیقت شمشیر کو بتائی تو، مگر وہ اب خاموش نہیں رہتی۔ شمشیر جلدی سے گھر واپس آیا تو اس کا بھائی اسے روکنے کی کوشش کرتا ہے، وہ کہتا ہے کہ شمشیر پلیز میری بات سنو، وہ اسے دھکا دے دیتا ہے کہ میں نے اب کسی کی بات بھی نہیں سننی، جو کچھ شیرو نے کہا ہے نا اگر وہ سچ ہوا نا تو میں کسی کو نہیں چھوڑوں گا، اگر میرے سامنے بابا صاحب بھی آگے تب بھی نہیں۔ یہ سن کر تو اب دارا بھی ڈر گیا کیونکہ وہ شمشیر کی فطرت سے اچھی طرح واقف ہے، مگر اب جب شمشیر گھر آیا تو مہک بھی اسے صاف صاف سنا دیتی ہے کہ میری زندگی تم نے جہنم بنا دی ہے اور میں اس جہنم میں چپ چاپ چلتی رہی، جس کے بعد مہک کہتی ہے کہ میری موت بھی تمہارے باپ کی دی ہوئی تھی، اس ملازم کی بات پر یقین نہیں ہے، تمہیں اپنی ماں کی بات پر تو یقین ہوگا نا۔ اب شمشیر کو اس بارے میں معلوم ہو جاتا ہے کہ اس کی ماں کو بھی اس بارے میں سب کچھ معلوم ہے۔ پھر شمشیر گن لیتا ہے اور اپنی ماں کے پاس چلا جاتا ہے اور وہ اپنی ماں سے کہتا ہے کہ سچ کیا ہے، اگر آپ نے نہ بتایا تو میں خود کو گولی مار لوں گا، جس کے بعد شمشیر کی ماں کہتی ہے کہ ہاں یہی سچ ہے، تمہارے بابا نے ہی مہک کو مروانے کی کوشش کی ہے۔ دوستو آپ کو کیا لگتا ہے کہ آنے والی ایپیسوڈ میں کیا ہوگا؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ دوستو ڈرامہ سیریل کیسی تیری خود غرضی میں آپ لوگ دیکھیں گے۔ دوستو آخرکار شمشیر کو اپنے بابا صاحب کی ساری حقیقت معلوم ہو گئی کہ مہک کے مرنے کا کوئی ڈرامہ نہیں تھا بلکہ اسے خود بابا صاحب نے مروانے کی کوشش کی تھی۔ دوستو یہ تو مہک کی قسمت تھی کہ وہ بچ گئی، مہک بھی شمشیر کے والد کی یہ ساری حقیقت جان چکی ہے۔ شمشیر نے جب پیچھے پلٹ کر دیکھا تو مہک اس کے پیچھے کھڑی تھی، یہ سب سننے کے بعد وہ یہاں سے دوڑتی ہوئی چلی گئی۔ شمشیر اس کا پیچھا کرتا ہے اور اسے روکنے کی کوشش کرتا ہے، وہ کہتا ہے کہ مہک پلیز میری بات سنو، مگر وہ بھاگتے ہوئے آٹو میں بیٹھ گئی اور یہاں سے گھر واپس چلی گئی۔ اب یہاں سے جب وہ گھر گئی تو اسے دھکا دے دیتا ہے کہ میں نے اب کسی کی بات بھی نہیں سننی، جو کچھ شیرو نے کہا ہے نا اگر وہ سچ ہوا نا تو میں کسی کو نہیں چھوڑوں گا، اگر میرے سامنے بابا صاحب بھی آگے تب بھی نہیں۔ یہ سن کر تو اب دارا بھی ڈر گیا کیونکہ وہ شمشیر کی فطرت سے اچھی طرح واقف ہے، مگر اب جب شمشیر گھر آیا تو مہک بھی اسے صاف صاف سنا دیتی ہے کہ میری زندگی تم نے جہنم بنا دی ہے اور میں اس جہنم میں چپ چاپ چلتی رہی، جس کے بعد شمشیر کی ماں اسے دھمکی دیتی ہے کہ خبردار اگر تم نے یہ حقیقت شمشیر کو بتائی تو، مگر وہ اب خاموش نہیں رہتی۔ شمشیر جلدی سے گھر واپس آیا تو اس کا بھائی اسے روکنے کی کوشش کرتا ہے، وہ کہتا ہے کہ شمشیر پلیز میری بات سنو، وہ اسے دھکا دے دیتا ہے کہ میں نے اب کسی کی بات بھی نہیں سننی، جو کچھ شیرو نے کہا ہے نا اگر وہ سچ ہوا نا تو میں کسی کو نہیں چھوڑوں گا، اگر میرے سامنے بابا صاحب بھی آگے تب بھی نہیں۔ یہ سن کر تو اب دارا بھی ڈر گیا کیونکہ وہ شمشیر کی فطرت سے اچھی طرح واقف ہے، مگر اب جب شمشیر گھر آیا تو مہک بھی اسے صاف صاف سنا دیتی ہے کہ میری زندگی تم نے جہنم بنا دی ہے اور میں اس جہنم میں چپ چاپ چلتی رہی، جس کے بعد مہک کہتی ہے کہ میری موت بھی تمہارے باپ کی دی ہوئی تھی، اس ملازم کی بات پر یقین نہیں ہے، تمہیں اپنی ماں کی بات پر تو یقین ہوگا نا۔ اب شمشیر کو اس بارے میں معلوم ہو جاتا ہے کہ اس کی ماں کو بھی اس بارے میں سب کچھ معلوم ہے۔ پھر شمشیر گن لیتا ہے اور اپنی ماں کے پاس چلا جاتا ہے اور وہ اپنی ماں سے کہتا ہے کہ سچ کیا ہے، اگر آپ نے نہ بتایا تو میں خود کو گولی مار لوں گا، جس کے بعد شمشیر کی ماں کہتی ہے کہ ہاں یہی سچ ہے، تمہارے بابا نے ہی مہک کو مروانے کی کوشش کی ہے۔ دوستو آپ کو کیا لگتا ہے کہ آنے والی ایپیسوڈ میں کیا ہوگا؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ دوستو ڈرامہ سیریل کیسی تیری خود غرضی میں آپ لوگ دیکھیں گے۔ دوستو آخرکار شمشیر کو اپنے بابا صاحب کی ساری حقیقت معلوم ہو گئی کہ مہک کے مرنے کا کوئی ڈرامہ نہیں تھا بلکہ اسے خود بابا صاحب نے مروانے کی کوشش کی تھی۔ دوستو یہ تو مہک کی قسمت تھی کہ وہ بچ گئی، مہک بھی شمشیر کے والد کی یہ ساری حقیقت جان چکی ہے۔ شمشیر نے جب پیچھے پلٹ کر دیکھا تو مہک اس کے پیچھے کھڑی تھی، یہ سب سننے کے بعد وہ یہاں سے دوڑتی ہوئی چلی گئی۔ شمشیر اس کا پیچھا کرتا ہے اور اسے روکنے کی کوشش کرتا ہے، وہ کہتا ہے کہ مہک پلیز میری بات سنو، مگر وہ بھاگتے ہوئے آٹو میں بیٹھ گئی اور یہاں سے
घर वापस चली गई। अब यहाँ से जब वो घर गई तो उसे हकीकत तो मालूम हो ही चुकी थी। शमशेर की माँ उसे धमकी देती है कि खबरदार अगर तुमने ये हकीकत शमशेर को बताई तो, मगर वो अब खामोश नहीं रहती। शमशेर जल्दी से घर वापस आया तो उसका भाई उसे रोकने की कोशिश करता है। वो कहता है कि शमशेर प्लीज मेरी बात सुनो। वो उसे धक्का दे देता है कि मैंने अब किसी की बात भी नहीं सुननी। जो कुछ शेरू ने कहा है ना, अगर वो सच हुआ ना तो मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा। अगर मेरे सामने बाबा साहब भी आ गए तब भी नहीं। ये सुनकर तो अब दारा भी डर गया, क्योंकि वो शमशेर की फितरत से अच्छी तरह वाकिफ है। मगर अब जब शमशेर घर आया तो महक भी उसे साफ साफ सुना देती है कि मेरी जिंदगी तुमने जहन्नम बना दी है और मैं इस जहन्नम में चुपचाप चलती रही। जिसके बाद महक कहती है कि मेरी मौत भी तुम्हारे बाप की दी हुई थी। उस मुलाजिम की बात पर यकीन नहीं है, तुम्हें अपनी माँ की बात पर तो यकीन होगा ना। अब शमशेर को इस बारे में मालूम हो जाता है कि उसकी माँ को भी इस बारे में सब कुछ मालूम है। फिर शमशेर गन लेता है और अपनी माँ के पास चला जाता है और वो अपनी माँ से कहता है कि सच क्या है, अगर आपने ना बताया तो मैं खुद को गोली मार लूंगा। जिसके बाद शमशेर की माँ कहती है कि हाँ यही सच है, तुम्हारे बाबा ने ही महक को मरवाने की कोशिश की है। दोस्तों आपको क्या लगता है कि आने वाली एपिसोड में क्या होगा? कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। दोस्तों ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुदगर्जी में आप लोग देखेंगे। दोस्तों आखिरकार शमशेर को अपने बाबा साहब की सारी हकीकत मालूम हो गई कि महक के मरने का कोई ड्रामा नहीं था, बल्कि उसे खुद बाबा साहब ने मरवाने की कोशिश की थी। दोस्तों ये तो महक की किस्मत थी कि वो बच गई। महक भी शमशेर के वालिद की ये सारी हकीकत जान चुकी है। शमशेर ने जब पीछे पलट कर देखा तो महक उसके पीछे खड़ी थी। ये सब सुनने के बाद वो यहाँ से दौड़ती हुई चली गई। शमशेर उसका पीछा करता है और उसे रोकने की कोशिश करता है। वो कहता है कि महक प्लीज मेरी बात सुनो, मगर वो भागते हुए ऑटो में बैठ गई और यहाँ से घर वापस चली गई। अब यहाँ से जब वो घर गई तो उसे हकीकत तो मालूम हो ही चुकी थी। शमशेर की माँ उसे धमकी देती है कि खबरदार अगर तुमने ये हकीकत शमशेर को बताई तो, मगर वो अब खामोश नहीं रहती। शमशेर जल्दी से घर वापस आया तो उसका भाई उसे रोकने की कोशिश करता है। वो कहता है कि शमशेर प्लीज मेरी बात सुनो। वो उसे धक्का दे देता है कि मैंने अब किसी की बात भी नहीं सुननी। जो कुछ शेरू ने कहा है ना, अगर वो सच हुआ ना तो मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा। अगर मेरे सामने बाबा साहब भी आ गए तब भी नहीं। ये सुनकर तो अब दारा भी डर गया, क्योंकि वो शमशेर की फितरत से अच्छी तरह वाकिफ है। मगर अब जब शमशेर घर आया तो महक भी उसे साफ साफ सुना देती है कि मेरी जिंदगी तुमने जहन्नम बना दी है और मैं इस जहन्नम में चुपचाप चलती रही। जिसके बाद महक कहती है कि मेरी मौत भी तुम्हारे बाप की दी हुई थी। उस मुलाजिम की बात पर यकीन नहीं है, तुम्हें अपनी माँ की बात पर तो यकीन होगा ना। अब शमशेर को इस बारे में मालूम हो जाता है कि उसकी माँ को भी इस बारे में सब कुछ मालूम है। फिर शमशेर गन लेता है और अपनी माँ के पास चला जाता है और वो अपनी माँ से कहता है कि सच क्या है, अगर आपने ना बताया तो मैं खुद को गोली मार लूंगा। जिसके बाद शमशेर की माँ कहती है कि हाँ यही सच है, तुम्हारे बाबा ने ही महक को मरवाने की कोशिश की है। दोस्तों आपको क्या लगता है कि आने वाली एपिसोड में क्या होगा? कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। दोस्तों ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुदगर्जी में आप लोग देखेंगे। दोस्तों आखिरकार शमशेर को अपने बाबा साहब की सारी हकीकत मालूम हो गई कि महक के मरने का कोई ड्रामा नहीं था, बल्कि उसे खुद बाबा साहब ने मरवाने की कोशिश की थी। दोस्तों ये तो महक की किस्मत थी कि वो बच गई। महक भी शमशेर के वालिद की ये सारी हकीकत जान चुकी है। शमशेर ने जब पीछे पलट कर देखा तो महक उसके पीछे खड़ी थी। ये सब सुनने के बाद वो यहाँ से दौड़ती हुई चली गई। शमशेर उसका पीछा करता है और उसे रोकने की कोशिश करता है। वो कहता है कि महक प्लीज मेरी बात सुनो, मगर वो भागते हुए ऑटो में बैठ गई और यहाँ से घर वापस चली गई। अब यहाँ से जब वो घर गई तो उसे हकीकत तो मालूम हो ही चुकी थी। शमशेर की माँ उसे धमकी देती है कि खबरदार अगर तुमने ये हकीकत शमशेर को बताई तो, मगर वो अब खामोश नहीं रहती। शमशेर जल्दी से घर वापस आया तो उसका भाई उसे रोकने की कोशिश करता है। वो कहता है कि शमशेर प्लीज मेरी बात सुनो। वो उसे धक्का दे देता है कि मैंने अब किसी की बात भी नहीं सुननी। जो कुछ शेरू ने कहा है ना, अगर वो सच हुआ ना तो मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा। अगर मेरे सामने बाबा साहब भी आ गए तब भी नहीं। ये सुनकर तो अब दारा भी डर गया, क्योंकि वो शमशेर की फितरत से अच्छी तरह वाकिफ है। मगर अब जब शमशेर घर आया तो महक भी उसे साफ साफ सुना देती है कि मेरी जिंदगी तुमने जहन्नम बना दी है और मैं इस जहन्नम में चुपचाप चलती रही। जिसके बाद महक कहती है कि मेरी मौत भी तुम्हारे बाप की दी हुई थी। उस मुलाजिम की बात पर यकीन नहीं है, तुम्हें अपनी माँ की बात पर तो यकीन होगा ना। अब शमशेर को इस बारे में मालूम हो जाता है कि उसकी माँ को भी इस बारे में सब कुछ मालूम है। फिर शमशेर गन लेता है और अपनी माँ के पास चला जाता है और वो अपनी माँ से कहता है कि सच क्या है, अगर आपने ना बताया तो मैं खुद को गोली मार लूंगा। जिसके बाद शमशेर की माँ कहती है कि हाँ यही सच है, तुम्हारे बाबा ने ही महक को मरवाने की कोशिश की है। दोस्तों आपको क्या लगता है कि आने वाली एपिसोड में क्या होगा? कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। दोस्तों ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुदगर्जी में आप लोग देखेंगे।
दोस्तों आखिरकार शमशेर को अपने बाबा साहब की सारी हकीकत मालूम हो गई कि महक के मरने का कोई ड्रामा नहीं था, बल्कि उसे खुद बाबा साहब ने मरवाने की कोशिश की थी। दोस्तों ये तो महक की किस्मत थी कि वो बच गई। महक भी शमशेर के वालिद की ये सारी हकीकत जान चुकी है। शमशेर ने जब पीछे पलट कर देखा तो महक उसके पीछे खड़ी थी। ये सब सुनने के बाद वो यहाँ से दौड़ती हुई चली गई। शमशेर उसका पीछा करता है और उसे रोकने की कोशिश करता है। वो कहता है कि महक प्लीज मेरी बात सुनो, मगर वो भागते हुए ऑटो में बैठ गई और यहाँ से घर वापस चली गई। अब यहाँ से जब वो घर गई तो उसे हकीकत तो मालूम हो ही चुकी थी। शमशेर की माँ उसे धमकी देती है कि खबरदार अगर तुमने ये हकीकत शमशेर को बताई तो, मगर वो अब खामोश नहीं रहती। शमशेर जल्दी से घर वापस आया तो उसका भाई उसे रोकने की कोशिश करता है। वो कहता है कि शमशेर प्लीज मेरी बात सुनो। वो उसे धक्का दे देता है कि मैंने अब किसी की बात भी नहीं सुननी। जो कुछ शेरू ने कहा है ना, अगर वो सच हुआ ना तो मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा। अगर मेरे सामने बाबा साहब भी आ गए तब भी नहीं। ये सुनकर तो अब दारा भी डर गया, क्योंकि वो शमशेर की फितरत से अच्छी तरह वाकिफ है। मगर अब जब शमशेर घर आया तो महक भी उसे साफ साफ सुना देती है कि मेरी जिंदगी तुमने जहन्नम बना दी है और मैं इस जहन्नम में चुपचाप चलती रही। जिसके बाद महक कहती है कि मेरी मौत भी तुम्हारे बाप की दी हुई थी। उस मुलाजिम की बात पर यकीन नहीं है, तुम्हें अपनी माँ की बात पर तो यकीन होगा ना। अब शमशेर को इस बारे में मालूम हो जाता है कि उसकी माँ को भी इस बारे में सब कुछ मालूम है। फिर शमशेर गन लेता है और अपनी माँ के पास चला जाता है और वो अपनी माँ से कहता है कि सच क्या है, अगर आपने ना बताया तो मैं खुद को गोली मार लूंगा। जिसके बाद शमशेर की माँ कहती है कि हाँ यही सच है, तुम्हारे बाबा ने ही महक को मरवाने की कोशिश की है। दोस्तों आपको क्या लगता है कि आने वाली एपिसोड में क्या होगा? कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। दोस्तों ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुदगर्जी में आप लोग देखेंगे। दोस्तों आखिरकार शमशेर को अपने बाबा साहब की सारी हकीकत मालूम हो गई कि महक के मरने का कोई ड्रामा नहीं था, बल्कि उसे खुद बाबा साहब ने मरवाने की कोशिश की थी। दोस्तों ये तो महक की किस्मत थी कि वो बच गई। महक भी शमशेर के वालिद की ये सारी हकीकत जान चुकी है। शमशेर ने जब पीछे पलट कर देखा तो महक उसके पीछे खड़ी थी। ये सब सुनने के बाद वो यहाँ से दौड़ती हुई चली गई। शमशेर उसका पीछा करता है और उसे रोकने की कोशिश करता है। वो कहता है कि महक प्लीज मेरी बात सुनो, मगर वो भागते हुए ऑटो में बैठ गई और यहाँ से घर वापस चली गई। अब यहाँ से जब वो घर गई तो उसे हकीकत तो मालूम हो ही चुकी थी। शमशेर की माँ उसे धमकी देती है कि खबरदार अगर तुमने ये हकीकत शमशेर को बताई तो, मगर वो अब खामोश नहीं रहती। शमशेर जल्दी से घर वापस आया तो उसका भाई उसे रोकने की कोशिश करता है। वो कहता है कि शमशेर प्लीज मेरी बात सुनो। वो उसे धक्का दे देता है कि मैंने अब किसी की बात भी नहीं सुननी। जो कुछ शेरू ने कहा है ना, अगर वो सच हुआ ना तो मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा। अगर मेरे सामने बाबा साहब भी आ गए तब भी नहीं। ये सुनकर तो अब दारा भी डर गया, क्योंकि वो शमशेर की फितरत से अच्छी तरह वाकिफ है। मगर अब जब शमशेर घर आया तो महक भी उसे साफ साफ सुना देती है कि मेरी जिंदगी तुमने जहन्नम बना दी है और मैं इस जहन्नम में चुपचाप चलती रही। जिसके बाद महक कहती है कि मेरी मौत भी तुम्हारे बाप की दी हुई थी। उस मुलाजिम की बात पर यकीन नहीं है, तुम्हें अपनी माँ की बात पर तो यकीन होगा ना। अब शमशेर को इस बारे में मालूम हो जाता है कि उसकी माँ को भी इस बारे में सब कुछ मालूम है। फिर शमशेर गन लेता है और अपनी माँ के पास चला जाता है और वो अपनी माँ से कहता है कि सच क्या है, अगर आपने ना बताया तो मैं खुद को गोली मार लूंगा। जिसके बाद शमशेर की माँ कहती है कि हाँ यही सच है, तुम्हारे बाबा ने ही महक को मरवाने की कोशिश की है। दोस्तों आपको क्या लगता है कि आने वाली एपिसोड में क्या होगा? कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। दोस्तों ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुदगर्जी में आप लोग देखेंगे। दोस्तों आखिरकार शमशेर को अपने बाबा साहब की सारी हकीकत मालूम हो गई कि महक के मरने का कोई ड्रामा नहीं था, बल्कि उसे खुद बाबा साहब ने मरवाने की कोशिश की थी। दोस्तों ये तो महक की किस्मत थी कि वो बच गई। महक भी शमशेर के वालिद की ये सारी हकीकत जान चुकी है। शमशेर ने जब पीछे पलट कर देखा तो महक उसके पीछे खड़ी थी। ये सब सुनने के बाद वो यहाँ से दौड़ती हुई चली गई। शमशेर उसका पीछा करता है और उसे रोकने की कोशिश करता है। वो कहता है कि महक प्लीज मेरी बात सुनो, मगर वो भागते हुए ऑटो में बैठ गई और यहाँ से घर वापस चली गई। अब यहाँ से जब वो घर गई तो उसे हकीकत तो मालूम हो ही चुकी थी। शमशेर की माँ उसे धमकी देती है कि खबरदार अगर तुमने ये हकीकत शमशेर को बताई तो, मगर वो अब खामोश नहीं रहती। शमशेर जल्दी से घर वापस आया तो उसका भाई उसे रोकने की कोशिश करता है। वो कहता है कि शमशेर प्लीज मेरी बात सुनो। वो उसे धक्का दे देता है कि मैंने अब किसी की बात भी नहीं सुननी। जो कुछ शेरू ने कहा है ना, अगर वो सच हुआ ना तो मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा। अगर मेरे सामने बाबा साहब भी आ गए तब भी नहीं। ये सुनकर तो अब दारा भी डर गया, क्योंकि वो शमशेर की फितरत से अच्छी तरह वाकिफ है। मगर अब जब शमशेर घर आया तो महक भी उसे साफ साफ सुना देती है कि मेरी जिंदगी तुमने जहन्नम बना दी है और मैं इस जहन्नम में चुपचाप चलती रही। जिसके बाद महक कहती है कि मेरी मौत भी तुम्हारे बाप की दी हुई थी। उस
मुलाजिम की बात पर यकीन नहीं है, तुम्हें अपनी माँ की बात पर तो यकीन होगा ना। अब शमशेर को इस बारे में मालूम हो जाता है कि उसकी माँ को भी इस बारे में सब कुछ मालूम है। फिर शमशेर गन लेता है और अपनी माँ के पास चला जाता है और वो अपनी माँ से कहता है कि सच क्या है, अगर आपने ना बताया तो मैं खुद को गोली मार लूंगा। जिसके बाद शमशेर की माँ कहती है कि हाँ यही सच है, तुम्हारे बाबा ने ही महक को मरवाने की कोशिश की है। दोस्तों आपको क्या लगता है कि आने वाली एपिसोड में क्या होगा? कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। दोस्तों ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुदगर्जी में आप लोग देखेंगे। दोस्तों आखिरकार शमशेर को अपने बाबा साहब की सारी हकीकत मालूम हो गई कि महक के मरने का कोई ड्रामा नहीं था, बल्कि उसे खुद बाबा साहब ने मरवाने की कोशिश की थी। दोस्तों ये तो महक की किस्मत थी कि वो बच गई। महक भी शमशेर के वालिद की ये सारी हकीकत जान चुकी है। शमशेर ने जब पीछे पलट कर देखा तो महक उसके पीछे खड़ी थी। ये सब सुनने के बाद वो यहाँ से दौड़ती हुई चली गई। शमशेर उसका पीछा करता है और उसे रोकने की कोशिश करता है। वो कहता है कि महक प्लीज मेरी बात सुनो, मगर वो भागते हुए ऑटो में बैठ गई और यहाँ से घर वापस चली गई। अब यहाँ से जब वो घर गई तो उसे हकीकत तो मालूम हो ही चुकी थी। शमशेर की माँ उसे धमकी देती है कि खबरदार अगर तुमने ये हकीकत शमशेर को बताई तो, मगर वो अब खामोश नहीं रहती। शमशेर जल्दी से घर वापस आया तो उसका भाई उसे रोकने की कोशिश करता है। वो कहता है कि शमशेर प्लीज मेरी बात सुनो। वो उसे धक्का दे देता है कि मैंने अब किसी की बात भी नहीं सुननी। जो कुछ शेरू ने कहा है ना, अगर वो सच हुआ ना तो मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा। अगर मेरे सामने बाबा साहब भी आ गए तब भी नहीं। ये सुनकर तो अब दारा भी डर गया, क्योंकि वो शमशेर की फितरत से अच्छी तरह वाकिफ है। मगर अब जब शमशेर घर आया तो महक भी उसे साफ साफ सुना देती है कि मेरी जिंदगी तुमने जहन्नम बना दी है और मैं इस जहन्नम में चुपचाप चलती रही। जिसके बाद महक कहती है कि मेरी मौत भी तुम्हारे बाप की दी हुई थी, उस मुलाजिम की बात पर यकीन नहीं है, तुम्हें अपनी माँ की बात पर तो यकीन होगा ना। अब शमशेर को इस बारे में मालूम हो जाता है कि उसकी माँ को भी इस बारे में सब कुछ मालूम है। फिर शमशेर गन लेता है और अपनी माँ के पास चला जाता है और वो अपनी माँ से कहता है कि सच क्या है, अगर आपने ना बताया तो मैं खुद को गोली मार लूंगा। जिसके बाद शमशेर की माँ कहती है कि हाँ यही सच है, तुम्हारे बाबा ने ही महक को मरवाने की कोशिश की है। दोस्तों आपको क्या लगता है कि आने वाली एपिसोड में क्या होगा? कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा।